बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। बच्चों, मेरा जो चैनल है वो आपके लिए है, आपके फ़ायदे के लिए है, आपको ट्रेडिंग सिखाने के लिए है, आपको इन्वेस्टमेंट के मौक़े बताने के लिए है। गोल्ड में ख़ास तौर पे मैं बात किया करता हूँ, और ट्रेडिंग में नैस्डैक, ऑयल और सिल्वर एंड गोल्ड, यानी ये मेरी प्रायोरिटीज़ हैं। इन पर मैं बात करता हूँ। फ़ायदा आपके लिए ज़रूर होता है, इसलिए कि जो कुछ भी मैं बोल रहा होता हूँ, जो कुछ मैं बता रहा होता हूँ, वो एक्चुअली मैं अपने लिए भी वही चीज़ सोचता हूँ, और वही चीज़ आपको नोटबुक पे लिख कर फिर आपको आपके गोश गुजार कर देता हूँ। उस पर अमल करना ना करना आपकी अपनी जो है वो मर्ज़ी होती है। यानी कि देखें, पैसा आपका है और आप उसको बढ़ाने के लिए ही ख्वाहिशमंद हैं, तो यकीनन आप उसी तरह सोचते होंगे जो कि बेहतर आपके लिए हो। वह कोई भी आपको कोई भी मशवरा देगा, आपने अपनी बेहतरी के लिए पहले खुद सोचना है। हम जो कुछ भी बताते हैं वो अपनी रिसर्च करने के बाद, उसको थोड़ा सा देखने के बाद, समझने के बाद कुछ ना कुछ आपको बताते हैं, आपको गाइडलाइन देते हैं। उसकी रोशनी में अगर आप ट्रेड करते हैं तो उससे इंशाल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। दूसरी बात ये कि हम व्हाट्सएप ग्रुप की तरफ बढ़ रहे हैं। देखें, 8,000 से ऊपर मेरे सब्सक्राइबर्स हो गए हैं। इंशाल्लाह जैसे ही 10,000 सब्सक्राइबर्स होंगे, मैं कुछ लोगों को चुनूँगा, कमेंट्स में उनसे पूछूँगा, और उसके बाद व्हाट्सएप ग्रुप का जो है उसमें उनको यकीनन एडमिन भी बनाऊँगा। जो 2 4 5 मुझे समझ आएगा, जो एक मैच्योर लोग होंगे और ट्रेडिंग करते होंगे, उनको यकीनन मैं एडमिन की तरफ लेकर जाऊंगा। वो मेरी हेल्प करेंगे, आप लोगों की हेल्प करेंगे। एक्चुअली तो ये सदका जारिया होगा। अगर किसी को आप कुछ बता सकें, कुछ अच्छा मशवरा दे सकें, और वो उससे कुछ कमा ले अपने बच्चों के लिए, अपने घर के लिए, तो ये सबसे बेस्ट काम है कि आप उसकी एक नेकी में शामिल हो जाएंगे। तो इसलिए कुछ लोगों को मैं यकीनन एडमिन की तौर पर रखूँगा, और उनको जो है वो पूरा इख्तियार होगा उस ग्रुप के ऊपर। अच्छा, ये तो हमने अब शुरू करना ही करना है। जो नए आने वाले हैं उनसे मेरी जो रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और बेल आइकॉन भी दबा दीजिए, क्योंकि मैं 2 वीडियोस लाजमी बनाता हूँ। फिर एक और बात भी, अभी मैंने आज एक जो बिगनर्स को पिप्स का नहीं पता कि पिप्स में कितना फ़ायदा होता है, पिप्स क्या होते हैं, कैसे होते हैं, तो फिर उस पर भी एक वीडियो मैंने आज तकरीबन 3 बजे, 4 बजे या 5 बजे वो आपकी अपलोड हो जाएगी। तो आपने वो ज़रूर देखनी है, और उस पर कमेंट भी करना है। कोई मुझसे कोई कमी रह गई हो तो वो ज़रूर बतानी है। अच्छा, गोल्ड जो था कल उसने जंप मारी थी। देखें, जंग के असरात ज़रूर आ रहे हैं। हम शुरू में, बिल्कुल शुरू में मेरा ये ख्याल नहीं था कि जंग के इतने असरात होंगे। यकीनन सारी जो नेशंस हैं वो इसमें इंटरवीन करेंगी, इसको रोकने की कोशिश करेंगी, और ये रुक जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं है। एक्चुअली अमेरिका की हठधर्मी है। अमेरिका नहीं चाहता कि ये जंग रुके। उसकी कुछ वजूहत होंगी, उसकी स्ट्रैटेजिक कुछ वजूहत होंगी, लेकिन अमेरिका जो है वो बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव हुआ है अगेंस्ट फ़लस्तीन और गज़ा, और इसके ख़िलाफ़ वो बहुत तेज़ी से, गज़ा तो बिल्कुल 45% उसकी जो आबादी है, उसकी बिल्डिंग्स हैं, वो बहुत ज़्यादा अफेक्टेड हुई हैं, बहुत ज़्यादा तबाह हुई हैं। तो ये इतना बड़ा एक जंगी जुर्म शुरू हो चुका है, और ये जंग जो है वो प्रोलॉन्ग कर रही है, लंबी होती जा रही है। ये इसमें जो है वो शिद्दत भी इख्तियार करती जा रही है, जिसकी वजह से गोल्ड का रेट कल शूट कर गया। तो 2,12,450 रुपये बाइंग है रवे की, और 2,13,450 रुपये रवे की सेलिंग है। इसी तरह जो पीस है वो 2,14,450 रुपये में बाइंग है, और 2,15,450 रुपये में सेलिंग है। क्योंकि रात को शूट किया, इसलिए रेट का अभी तक वो रात को, यानी कि अभी तक कोई इतना असरात नहीं पड़े, लेकिन आज के दिन इसके असरात ज़रूर पड़ेंगे। ये बढ़ेगा क्योंकि डॉलर भी कल कोई 45-48 पैसे बढ़ा है। पाकिस्तान में डॉलर भी बढ़ने लगा है। एक्चुअली IMF का जो रिव्यू है उसकी वजह से भी
2 نومبر کو جو ہونا ہے جو میٹنگ بیٹھنی ہے، اور اس میں بھی اس کی وجہ سے بھی ایک افیکٹ پڑ رہا ہے۔ دوسرا یہ کہ آپ کے امپورٹرز کی ڈیمانڈ جو ہے وہ ڈالرز کے لیے بڑھ رہی ہے۔ تیسری یہ کہ آپ کے ذخائر جو ہیں ڈالرز کے، جو زر مبادلہ کے، وہ بھی کم شو ہو رہے ہیں۔ اس وجہ سے ڈالر پہ پریشر ہے، روپے پر پریشر ہے، اور ڈالر جو ہے وہ ریلیکسنگ موڈ میں اوپر کی طرف پھر چل پڑا ہے۔ ابھی امریکہ نے بھی حملے ساتھ مل کر شروع کر دیے ہیں، چھوٹے چھوٹے وہ بھی حملے کر رہا ہے۔ اس وجہ سے گولڈ کے بڑھنے کا چانس کافی زیادہ ہو گیا ہے۔ کچھ لوگ پوچھ رہے ہیں مجھ سے کہ 2,25,000 میں خریدا ہے، کیا کرنا چاہیے؟ تو بیٹے انتظار کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ آپ کا جو حلال کی روزی ہے وہ اس سے جو آپ نے خریدا ہے اس میں نقصان کم سے کم بھی ہو سکتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو فائدہ بھی ہو جائے، جس طرح کے حالات نظر آ رہے ہیں، کیونکہ گولڈ مارکیٹ سیکنڈز میں تبدیل ہوتی ہے۔ ہم تو پورے ایک دن کی بناتے ہیں، دیکھیں میں رات کو بھی بناتا ہوں، دن کو بھی، اور پہلے سے آپ کو کچھ بتا رہا ہوں۔ کچھ لوگوں کی ویڈیوز شام کو آتی ہے اور وہ جو ہو چکا ہوتا ہے وہ بتاتے ہیں، وہ تبصرہ کرتے ہیں اور ہم انالیسس کرتے ہیں۔ یہ ہمارے ویڈیوز میں فرق ہے۔ اور ابھی رات کو 2008 یعنی 2008 تک منڈی یعنی انٹرنیشنل مارکیٹ چلی گئی تھی۔ اگلے ہفتے 1970 اور 2030 کے درمیان رہنے کا امکان ہے، لیکن اس پر بعد میں بات کریں گے۔ ابھی جو ہمارا جو ریٹ چل رہا ہے گولڈ کا انٹرنیشنل مارکیٹ میں، وہ 2006 ہے۔ میں نے کل آپ کو 2000 کہا تھا کہ 2000 سے اگر اوپر یہ شوٹ کر جاتی ہے، یہ اوپر چلی جاتی ہے، تو پھر اس کا ٹرینڈ تبدیل ہو جائے گا، یہ بائنگ کی طرف بہرحال چلی جائے گی۔ لیکن یہ بات بھی ذہن میں رکھیے گا کہ ریٹریسمنٹ آتی ہے، بہت بڑا جمپ مارا، $20 تقریباً $20-22 جمپ مارا تھا۔ تو کیونکہ کل میں نے جو ویڈیو صبح بنائی تھی اس میں 1986 تھا، اور اب 2006 ہے، تو $20 کا جمپ تو ہے ہی ہے۔ تو 2008 تک یہ گئی تھی، اس لیے اس میں ریٹریسمنٹ جو ہے وہ منڈے کو صبح ہی، آپ دیکھیں منڈے کو ہمیشہ صبح کیا کریں ٹریڈ، صبح، تاکہ آپ اس کو ریٹریسمنٹ میں یا کسی بھی اس میں آپ کو فائدہ ہو جائے۔ اچھا، دوسری طرف ہمارا جو نیسڈیک ہے اس نے ہمیں جو وہ 14,180 ہے، 14,050 پہ ہم نے کہا تھا بائنگ لے لیں، تو ریٹریسمنٹ ہوگی، وہ بائنگ لے لی گئی۔ اچھا، آئل 85.11 پہ ہے، جو ریزسٹنس میں نے کل آپ کو بتائی تھی وہ 85.5 تھی، اور میں نے کہا تھا اس کے نزدیک ہم اس کو سیلنگ میں بیٹھیں گے، تو کچھ لوگ سیلنگ میں بیٹھ گئے ہوں گے۔ اچھا، ایک بات اور ذہن میں رکھیے گا بھائی، ایس ایل جنہوں نے لگایا تھا ان کی بڑی بچت ہوئی ہے، اور ایس ایل ویسے تو کڑوا گھونٹ ہوتا ہے، آپ لاس کو بک کر رہے ہوتے ہیں پہلے سے ہی کہ بھئی میرا اتنا لاس میں برداشت کر لوں گا، لیکن وہ بڑے لاس سے بہت بہتر ہوتا ہے جو آپ بڑا لاس حاصل کر رہے ہوتے ہیں۔ سلور 23.09 پر ہے، 23 کے نزدیک ہمیں اس سے سیلنگ میں لینا تھا۔ انشاءاللہ آپ کو منڈے کو پتہ چلے گا کہ یہ آپ کو فائدہ دے جائے گا۔ اچھا، آج جو میں نے ایک ویڈیو بنانی ہے وہ پپس پر بنانی ہے، اور پپس کیا ہوتے ہیں اور کتنے پپس پہ آپ کو کتنا فائدہ ہوتا ہے، ان چیزوں پر میں نے بات کرنی ہے، ضرور دیکھیے گا۔ اور اسی کے ساتھ آج میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں۔ ریٹس جو کرنسی ریٹس ہیں ان کے متعلق زیادہ بات آج نہیں کرتا، رات کو میں نے بتائے ہوئے ہیں، تو انشاءاللہ رات کو پھر ملاقات ہوگی، لیکن دن والی ویڈیو ضرور دیکھیے گا۔ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔